अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई फंस गई है और पीटीआई अब अपने इस्तीफे वापस लेना चाह रही है। कुछ दिन पहले तक तो स्पीकर को दरख्वास्तें देते रहे, मुतालबात करते रहे और स्पीकर पर तनकीद भी करते रहे कि हमारे इस्तीफे मंजूर नहीं कर रहे। और जब कर रहे थे तो उस वक़्त फिर ये एतराज़ कर रहे थे कि भाई इस्तीफ़े क्यों मंजूर कर रही हैं। अदालतों में जा रहे थे कि इस्तीफ़े मंजूर न करें, और कभी कह रहे हैं कि इस्तीफ़े मंजूर करें, कभी कह रहे थे कि इस्तीफ़े मंजूर न करें। तो अब पीटीआई का जब से हुकूमत ने सफाया करना शुरू कर दिया है, कौमी असम्बली से 35-11 एक मरतबा इस्तीफ़े मंजूर किए, दूसरी मरतबा 35 मज़ीद अरकान के इस्तीफ़े मंजूर किए, फिर 35 के तीसरी दफ़ा मंजूर किए, तो पीटीआई के 81 अरकान तकरीबन फ़ारिग हो चुके हैं कौमी असम्बली से। तो अब पीटीआई ने नई हिकमत अमली ये अपना ली है कि जी इस्तीफ़े स्पीकर को दरख्वास्त दे दें कि कहीं अचानक वो मंजूर ही न कर ले तो फिर कुछ नहीं बचेगा। तो अब कोशिश की जा रही है कि 44-45 जो अरकान असम्बली अब रहते हैं, बकौल पीटीआई के 45 रहते हैं, क्योंकि 125 का इनका दावा था कि 125 अरकान ने इस्तीफ़े दिए थे। शाह महमूद कुरैशी भी मुसलसल यही बात कर रहे थे कि 125 अरकान हैं तो उनके इस्तीफ़े मंजूर किए जाएं। ये कुछ दिन पहले, 4-5 दिन पहले, जब स्पीकर ने 35 इस्तीफ़े मंजूर किए थे, उस वक़्त मैंने वीलाग में बताया था कि पीटीआई मंजूर कराने के लिए नहीं गई इस्तीफ़े, बल्कि पीटीआई स्पीकर को ये कहने गए थे कि पीटीआई के अरकान के इस्तीफ़े मंजूर न करें। लेकिन मीडिया टॉक में शाह महमूद कुरैशी और बाकी लोग ये कहते रहे कि जी हम तो आए थे स्पीकर के पास इस्तीफ़े मंजूर कराने के लिए, उनको ये कहने के लिए कि हम तस्दीक करने आए हैं अपने इस्तीफ़ों की, आप हमारी तस्दीक करके मंजूर करें। ये मीडिया टॉक में उन्होंने ये कहा। लेकिन आज फिर उन्होंने खुद एतराफ़ कर लिया और ख़ुद तस्लीम कर लिया कि वो इस्तीफ़े मंजूर नहीं कराना चाहते, बल्कि इस्तीफ़े वापस लेना चाह रहे हैं। तो जो 45 रह गए हैं, बाकी जो इस्तीफ़े मंजूर हो गए, जो और वो डी सीट भी हो गए हैं 81 अरकान, तो उनकी वापसी का तो मुतालबा कर भी नहीं रहे, और वो अगर मुतालबा करेंगे भी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन जो 45 रह गए हैं, मीडिया 44 रिपोर्ट कर रहा है, पीटीआई 45 क्लेम कर रही है, तो 44 या 45 अब इनकी कोशिश है कि यही हमारे रह जाएं, बच जाएं, क्योंकि मुनहरफ अरकान जो हैं इनके पीटीआई के राजा रियाज की क़यादत में जो बैठे हैं पार्लियामेंट में, उनकी तादाद है 25 से 27। तो इनकी कोशिश है कि 45 भी अगर या 44 भी अगर हमारे रह जाते हैं तो फिर भी अपोजिशन लीडर हमारे पास आ जाएगा और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप भी आ जाएगी, पार्लिमानी लीडर भी आ जाएगा। तो अपोजिशन लीडर पर फोकस है कि अपोजिशन लीडर किसी न किसी तरीके से हम ले लें, ताकि निगरान सेटअप में हुकूमत के साथ हम मुज़ाकरात कर सकें और हुकूमत हमारी मोहताज हो, हुकूमत हमें हमारे साथ बात करे। ये या अगर बात ये हम न भी करें, पीटीआई न भी करे, तो हुकूमत को तंग कर सकती है, टफ़ टाइम दे सकती है। जिस तरह पंजाब में इन्होंने किया, जो पंजाब में किरदार अदा किया, वही मरकज़ में भी किरदार अदा करना चाह रही है पीटीआई। इसीलिए इन्होंने ये अब पॉलिसी अपनाई है कि स्पीकर को आज गए थे पार्लियामेंट हाउस स्पीकर से मिलने, आमिर डोगर की क़यादत में। आमिर डोगर चूँकि चीफ व्हिप रहे हैं पीटीआई के कौमी असम्बली में, तो आज पार्लियामेंट हाउस गए और 45 अरकान के इस्तीफ़े वापस लेने के लिए, लेकिन स्पीकर मौजूद नहीं थे। इन्होंने कहा है कि हमने स्पीकर को व्हाट्सएप पे दरख्वास्त भी भेज दी है कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर न करें। हमने कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के हुकाम को भी कहा है कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर न कराए जाएं, और फिर हम अगर लेकिन स्पीकर के साथ इन्होंने डायरेक्ट कोई बराह रास्त कोई राबता नहीं किया कि टाइम लेके स्पीकर को बताएं कि हम आना चाह रहे हैं, तो स्पीकर कौमी असम्बली में बैठते, अपने चैम्बर में बैठते। लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया, जिसकी वजह से शायद स्पीकर आज आए ही नहीं थे। और क्योंकि कल से तो आज से तो 3 दिन के लिए पार्लियामेंट हाउस सील किया गया है,
پھر بھی یہ گئے اور رات یہ خبریں چلی ہیں. میں نے بھی ویلاگ کیا تھا کہ پارلیمنٹ ہاؤس 3 دن کے لیے سیل ہوگا، کیونکہ گزشتہ روز جو ہے اتوار کو پارلیمنٹ ہاؤس کے بلڈنگ کی تاریں کٹ گئی تھی اور تاریں کٹی ہوئی پڑی تھی. اس کے علاوہ آڈیوز اور ویڈیوز کی جو تاریں ہیں وہ بھی کٹی ہوئی پڑی تھی. مختلف جگہوں سے چنگاریاں جو ہیں بجلی کی اٹھ رہی تھی، برقی چنگاریاں. تو اس وجہ سے ایک خطرہ محسوس کیا گیا تھا کہ شارٹ سرکٹ سے کوئی آگ ہی نہ لگ جائے یا کوئی جانی نقصان، مالی نقصان نہ ہو جائے، بلڈنگ کا نقصان یا انسانی جانیں ضائع ہو جائیں. تو اس سے بہتر ہے کہ 3 دن کے لیے انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس بند کر دیا ہے. اس کی انکوائری بھی کی جا رہی ہے، لیکن تاریں کیبلیں جو بھی کٹ گئی ہیں تو ان کو بھی درست کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. 3 دن کے لیے سیل کیا گیا ہے. تو یہ رات کو خبریں چلی ہیں. اس کے بعد پی ٹی آئی نے آج تیاری کر لی کہ پارلیمنٹ ہاؤس، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی پی ٹی آئی کی کہ یہ کب فیصلہ ہوا. پہلے تو یہ فیصلہ اناؤنس نہیں کیا تھا. آج صبح سے میں جیسے اٹھا تو پتہ چلا کہ پی ٹی آئی کے لوگ پارلیمنٹ ہاؤس پہنچ گئے ہیں. حالانکہ پہلے کوئی اناؤنسمنٹ ایسی میں نے نہیں پڑھی کہ پی ٹی آئی کوئی آج جائیں گے پی ٹی آئی کے ارکان استعفے واپس لینے کے لیے. ایسا ایڈوانس میں انہوں نے اناؤنس بھی نہیں کیا. تو رات خبریں چلیں کہ پارلیمنٹ ہاؤس بند ہوگا، سیل ہوگا. تو اسپیکر کے خلاف ایک اپنا بیانیہ بنانے کے لیے شاید چلے گئے ہوں، لیکن الیکشن کمیشن میں بھی گئے. تو اس کا مطلب ہے واقعی یہ واپس لینا چاہ رہے ہیں. حالانکہ الیکشن کمیشن میں درخواست فی الحال ان کی بنتی نہیں ہے. انہوں نے احتیاطاً ایک درخواست دے دی ہے کہ اگر کیونکہ الیکشن کمیشن میں جب تک معاملہ جاتا نہیں ہے، اسپیکر جب تک استعفے منظور کر کے ان کی ڈی سیٹ کرنے کے لیے جب تک نام نہیں بھیجتے الیکشن کمیشن کو، تب تک الیکشن کمیشن کچھ نہیں کرنے والا. لیکن انہوں نے، کیونکہ ان کو اسپیکر نہیں ملا، قومی اسمبلی میں اسپیکر تھا نہیں، موجود نہیں تھے، پھر انہوں نے اعلان کیا کہ جی ہم اسپیکر ہاؤس پہ جا رہے ہیں، منسٹر انکلیو. پھر وہاں پہنچے ہیں، وہاں پہ بھی اسپیکر سے ان کی ملاقات نہ ہوئی. تو اس کے بعد یہ پھر چلے گئے الیکشن کمیشن میں، اور الیکشن کمیشن کو درخواست دی ہے کہ اگر اسپیکر قومی اسمبلی استعفے ہمارے 45 ارکان کے منظور کر کے بھیج دیں الیکشن کمیشن کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے، تو الیکشن کمیشن کو یہ درخواست ہے کہ استعفے منظور نہ کریں اور واپس کر دیں. بھائی اسپیکر، اور کیونکہ ہم نہیں دینا چاہ رہے استعفیٰ، اب آئینی طور پر، قانونی طور پر، لیگلی اس کا کیا اسٹیٹس ہوگا اس درخواست کا؟ الیکشن کمیشن واپس کر سکتا ہے اسپیکر کو یا نہیں، یہ تو مجھے آئیڈیا نہیں ہے. لیکن فی الحال انہوں نے احتیاطاً اپنا اقدام اٹھا لیا ہے کہ اسپیکر اگر استعفے منظور کر کے بھیجتے ہیں تو الیکشن کمیشن کو درخواست دی ہے کہ وہ منظور نہ کرے. تو میں یہ سوچ رہا تھا پی ٹی آئی کے بارے میں کہ بھائی پہلے تو آپ استعفے منظور کروانا چاہ رہے تھے، اب آپ استعفے منظور نہیں کروانا چاہ رہے. پہلے پارلیمنٹ میں واپس آنا نہیں چاہ رہے تھے، اب پارلیمنٹ میں واپس آنا چاہ رہے ہیں. کبھی عدالتوں میں جا رہے تھے، کبھی اسپیکر پر تنقید کر رہے تھے. عدالتیں آپ کو کہتی رہیں، ہائی کورٹ اسلام آباد آپ کو کہتی رہی کہ اسپیکر سے جا کے رجوع کریں اور ان کو اگر استعفے منظور نہیں کرانے تو ان کو بتا دیں، اور اگر منظور کرانے ہیں تو بھی بتا دیں، تصدیق جا کے کریں. تو اس وقت آپ آ نہیں رہے تھے. اسپیکر نے خود لیٹر لکھا، تمام جو پی ٹی آئی کے ارکان ہیں ان تمام ارکان کو بلایا، مدعو کیا کہ بھئی آؤ، اگر استعفے منظور کرانے ہیں یا استعفے دیے ہیں واقعی جنون ہے تو تصدیق کر لو، فردن فردن آؤ. اس وقت یہ جا نہیں رہے تھے اسپیکر کے پاس، لیکن اب بھی فردن فردن نہیں گئے، اب بھی گئے ہیں اجتماعی طور پر. 45 جو رہ گئے ہیں ارکان، تو اسپیکر تو کہہ چکے ہیں کہ بھائی اجتماعی طور پر استعفے تو منظور میں کروں گا نہیں، کیونکہ آئینی تقاضا یہ ہے کہ انڈیویجولی، الگ الگ، اکیلے اکیلے، فردن فردن ایک ایک شخص آئے، ایک ایک رکن، اور وہ اپنے استعفے کی تصدیق کرے، تو اس کے بعد یہ میں منظور کروں گا. اجتماعی میں تو دباؤ ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے شاہ محمود قریشی ساتھ ہو، فواد چودھری ساتھ ہوں، اسد عمر ساتھ ہوں، عامر ڈوگر ساتھ ہوں، تو ان کے سامنے ہو سکتا ہے بہت سارے ممبران حقائق
न बता सकें, असल बात छुपा दें, दिल की बात न कर सकें, तो इसलिए वो तस्दीक काबिल कबूल स्पीकर के बकौल वो काबिल कबूल नहीं है। जो अकेला फ़र्द आएगा, ज़ाती हैसियत में आएगा, तो वो दिल की बात करेगा कि भाई ज़बरदस्ती इस्तीफ़ा दिलवाया गया है या मैंने रज़ा खुशी से अपनी मर्ज़ी से दिया है। इसलिए इंडिविजुअली इनफरादी तौर पर जाना ज़रूरी है स्पीकर के पास। तो आज बहरहाल गए थे इस्तीफ़े वापस लेने के लिए, तस्दीक कराने के लिए नहीं, लेकिन 4 दिन पहले तस्दीक कराने के लिए कह रहे थे कि हम तस्दीक कराने के लिए आए हैं, तस्दीक करने आए हैं, लेकिन चेहरे उनके उतरे हुए थे। तो बहरहाल अब स्पीकर क्या करते हैं, क्योंकि जो अभी इस्तीफ़े मंजूर 35 लोगों के हुए 4-5 दिन पहले, तो उन पे भी 22 अप्रैल 2022 की तारीख लिखी हुई है। अप्रैल की तारीख लिखी हुई है 2022 की। इस्तीफ़े उस वक़्त मंजूर किए गए हैं, तो हो सकता है कि ये 45 जो रह गए हैं इनकी भी इस्तीफ़ों की मंजूरी पहले हो चुकी हुई हो, और तारीख इसी तरह की अप्रैल की स्पीकर जिस तरह भेजी थी अभी 4 दिन पहले, इस तरह की भेजें, ये भी हो सकता है। लेकिन पीटीआई कोशिश कर रही है, अब मिन्नत तरले कर रही है हुकूमत को, स्पीकर को, इलेक्शन कमीशन को, कि हमारे इस्तीफ़े बाकी जो रह गए हैं अरकान 45 इनके मंजूर न करें, हम इस्तीफ़े अपने वापस लेते हैं। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।